अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ खैर आफियत होंगे। मैं हूँ आपका छोटा भाई नईम रज़ा। आइए आज सुनेंगे मुफ्ती सलमान अज़हरी को ईद के हवाले से जो कपड़ा बनाते हैं और हुजूर की ईद कैसे हुआ करती है। चलिए सुने। तुम ईदों के वक्त ये एहसास का वाक़या नहीं सुनते? जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदगाह जा रहे थे, बीच में एक यतीम बच्चे को देखा जो फटे पुराने कपड़े में था। हुजूर ने उससे पूछा, क्या तेरी ईद नहीं है? उस बच्चे ने कहा, ईद तो है लेकिन मेरे बाबा नहीं है। तुम मार्केट जाते हो आज रमज़ान की ईदों की तैयारी के लिए, देखता हूँ मार्केट भरी रहती है, अपने बच्चों की मनपसंद कपड़े खरीदते हो, चाहे वो जितने महंगे हो, जैसे भी हो। नहीं, लेकिन ईद में मेरे बच्चों को खरीदना ही है और एक्स्ट्रा भी खरीदते हैं। लेकिन तुम्हें पता है कई घर ऐसे हैं जिनके बच्चे अपने माँ बाप से बोल भी नहीं सकते कि इस महीने हमें कपड़े लाए, नहीं ला सकते। क्या ये एहसास किसी के अंदर है कि जब मैं शॉपिंग करूं तो एक ड्रेस एक्स्ट्रा ले लूं, एक नया जोड़ा एक्स्ट्रा ले लूं, ताकि मैं वहां तक पहुंचा दूं जिसके बच्चे के बाप के अंदर खरीदने की ताकत ना हो, ताकि ईद में वो भी हमारे साथ शामिल हो सके। क्या तुम ईदों के वक्त ये एहसास का वाक़या नहीं सुनते? जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदगाह जा रहे थे, बीच में एक यतीम बच्चे को देखा जो फटे पुराने कपड़े में था। हुजूर ने उससे पूछा, क्या तेरी ईद नहीं है? उस बच्चे ने कहा, ईद तो है लेकिन मेरे बाबा नहीं है। मेरे बाबा नहीं है, वो शहीद हो चुके हैं। मुझे पहनाने वाला कौन है आज? वो कायनात के आका व मौला जो अनीसे बेकसा है, चारा साज़े दर्दमंदा है, उस यतीम को उठाकर अपने घर लाए और अपने हाथों से नहलाया, हसनैन करीमैन के कपड़े पहनाए, ईदगाह जाने के वक्त वापस आकर के, और फिर उस बच्चे को अपने कंधों पर सवार करके ईदगाह ले जाने लगे। कौन है ये जो एहसास रखता है? हसन और हुसैन उंगली पकड़ करके चल रहे हैं और यतीम बच्चा कंधे पर सवार है, मुस्तफा करीम के कंधे पर सवार है। बल्कि उस दिन देखने वाले सहाबा अश अश करते रह गए और कई बच्चे तो ये तमन्ना करते रह गए, काश हमारे भी बाप मरे होते तो मेरे आका कंधे पर उठाए होते, यतीम होते हम। मेरे अजीजों, यतीमों का हकीकी इस दुनिया में कोई चारा साज़े दर्दमंदा है, बेकसों का अनीस कोई है तो मेरे मुस्तफ़ा की साथ, और उन्होंने पूरा निज़ाम तुम्हें दिया है। ये सिर्फ सुनाने के लिए नहीं, ये कोई कहानियां नहीं है जो तुम्हें सुनाई जाती हैं, तुम्हारे अमल के लिए है कि अपनी ज़िंदगी में तुम्हारे पास जो चीज़ भी आए उसका एक हिस्सा उन लोगों के लिए ख़ास कर दो, क्योंकि कुरान में है, वफ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुन लिस्साइल वल महरूम। गरीब लोग क़यामत के दिन मुकद्दमा करेंगे, मौला हमको तूने क्यों नहीं दिया माल, हमको माल नहीं दिया, हमारे पास उतने असबाब नहीं थे। रब ताला फरमाएगा, तुम्हारा माल भी दिया था अमीरों के पास, तो गरीब कहेंगे उन्होंने तो हमें नहीं दिया, उनके पास मैंने तुम्हारा हक रखा था, तो कहेंगे हम। दोस्तों, मुफ्ती सलमान अज़हरी के बयान को सुन रहे थे कि हुजूर की ईद कैसे हुआ करती थी। मुफ्ती सलमान अज़हरी ने बताया कि जब आप शॉपिंग करने जाते हो, ईद की तैयारियां करने जाते हो, तो अपने आस पड़ोस के लिए, यतीम बच्चों के लिए भी एक जोड़ा, एक नया ड्रेस खरीद कर जाएँ। हुजूर के ईद ऐसे हुआ करते थे दोस्तों। ईदगाह के लिए हज़रत इमाम हसन, हज़रत इमाम हुसैन और उनके नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईदगाह की तरफ जा रहे थे तो एक यतीम बच्चा पुराने कपड़ों में था। हुजूर ने फरियाद किया तो बच्चा ने साहब कहा कि हम ईद कैसे जाएँ, मेरे बाबा नहीं हैं। फिर उन्होंने शफ़क़े दस्त फेरा और उनके नए लिबास दिए और यहाँ तक उनके अपने कांधों पर बैठाकर ईदगाह की तरफ ले गए। उस ज़माने के बच्चे ने ये भी तमन्ना कि काश हमारे भी बाबा नहीं होते तो आज हम भी हुजूर के काम हो होते। खैर ये हमारे नसीब में नहीं था, लेकिन हुजूर की सीरत पे चलना हमारे नसीब में ज़रूर है। तो हुजूर की सीरत पर चलकर अपने आस पड़ोस वालों का ख़ास ख्याल रखें, वरना मैदान महशर में ये भी पूछा जाएगा, यतीम लोग, गरीब लोग आपके ख़िलाफ़ मुकद्दमा दर्ज करेंगे, अमीर ज़ादे के ख़िलाफ़ मुकद्दमा दर्ज करेंगे और खुदा से पूछेंगे कि मेरा माल कहाँ है।
خدا کہے گا تیرا مال بھی میں دیا تھا لیکن امیر لوگوں کے پاس، کیا امیر لوگ تمہیں نہیں دیے؟ یاد رکھیں آپ کو صرف زکوٰۃ نکالنا ہے 2.5%، 97.5% آپ کو رکھنا ہے۔ اتنے میں بھی بہانے بازی مت کیا کرو دوستو۔ بس آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتے ہیں، ہم سے زیادہ مفتی سلمان اظہری کو سنیں گے، چلیے ہمارے ویڈیو کو شیئر کر دیجئے گا اور زکوٰۃ ایسے ٹائم پہ نکالیں تاکہ کسی کا گھر کا کپڑا بن سکے، کسی کی عید اچھے سے من سکے۔ تھینک یو سو مچ، پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ ہمارا حق تو انہوں نے دیا ہی نہیں زندگی پر، وہ خود کھاتے رہے۔ اس بات پر ان امیروں کی پکڑ ہوگی، میں نے تمہیں جو مال دیا تھا وہ سب تمہارے عیش کے لیے نہیں، مانگنے والے اور محروم لوگوں کا حق بھی میں نے تمہارے مال میں رکھا تھا۔ تم یہ سمجھتے رہ گئے کہ سارا مال ہمارا ہے، کیوں دیں گے ہم دوسروں کو؟ جس قدر دو گے اللہ اتنا نوازے گا، اس کا وعدہ برحق ہے، اس کا وعدہ برحق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بنی آدم تم مجھے دے دو اپنا صدقہ، میں تمہارے صدقے کی ایسی حفاظت کروں گا کہ قیامت تک نہ جلے گا نہ گھٹے گا۔ جب سب سے زیادہ تجھے حاجت ہوگی اس دن میں قیامت کے دن تیرا سارا مال نفع کے ساتھ لوٹاؤں گا، نیکیوں کے ساتھ لوٹاؤں گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے، حدیث میں ہے۔ لیکن یہاں لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ ہم کچھ دے دیں گے تو گھٹ جائے گا۔ میرے عزیزوں ایکسٹرا خیرات کرنا تو دور کی بات ہے، 2.5% جو زکوٰۃ ہے وہی لوگوں کی باقی رہ گئی، ابھی 2.5% یہ نہیں نکال پاتے، دوسرا کیا خیرات کریں گے؟ اللہ نے 97.5%، 97.5 آپ کے پاس چھوڑ دیا ہے کہ یہ سب مال تمہارا ہے، 2.5 خالی دے دو اللہ کی راہ میں۔ اس پر بھی لوگ سانپ کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں، کتنوں کی تو زکوٰۃ نہیں نکلتی، ہیلے بہانے کہ ہمارے مال میں کیا اس پر بھی زکوٰۃ ہوگی، اس پر بھی زکوٰۃ ہوگی۔ 2.5% کے لیے کتنے بہانے آتے ہیں، لوگ اس قدر پوچھتے رہتے ہیں۔ تم جب رات کے وقت عیاشی کرنے کے لیے جاتے ہو تو کسی سے سوال نہیں کرتے کہ یہ مال اتنا دوں یا نہیں دوں، اتنے کی ہوٹل بازی کروں یا نہیں کروں، کسی سے نہیں پوچھتے۔ اپنے من پسند چیزیں خریدنے کے لیے مارکیٹ میں جائیں تو کسی سے نہیں پوچھتے، لیکن اس کے لیے کئی مسائل پوچھے جاتے ہیں، کیا اس پہ بھی زکوٰۃ ہے، اس پہ بھی ہے؟ سونا ہے، چاندی ہے، مال تجارت ہے، دکانوں میں جو تمہارے مال رکھا ہوا ہے اس پر زکوٰۃ ہے، ہر سال زکوٰۃ ہے۔ تم نے اپنی دکان میں 10 لاکھ کا مال رکھا ہے تو اس پر زکوٰۃ ہے، 1 لاکھ کا مال رکھا ہے اس پہ زکوٰۃ ہے، اور تمہارے گھر میں سونا اور چاندی جو جمع ہے اس پر زکوٰۃ ہے۔ مسلسل میرے پاس سوال آتے ہیں کہ سونا بھی ہے ہمارے پاس، چاندی بھی ہے، لیکن پیسہ نہیں ہے، زکوٰۃ کیسے دیں گے؟ میاں کیوں رکھے ہو پھر سونا چاندی، اس کو کاٹ کے دو زکوٰۃ۔ اگر پہننے کا اتنا شوق ہے تو پھر زکوٰۃ بھی دو، ورنہ یہ مال قیامت کے دن تمہارے گلے کا سانپ بنا جائے گا، اور قبر میں ایک سانپ اس پر مسلط کیا جاتا ہے جو زکوٰۃ دبا کر کے رکھتا تھا، وہ اس کی ناک کی ہڈی کو قیامت تک چوستا رہے گا وہ سانپ، اور وہ ہٹانے کی کوشش کرے گا میت کہ ہٹ جا، تو سانپ اس سے کہے گا کہ کیوں تو مجھے ہٹاتا ہے، میں تیرا وہی پسندیدہ مال ہوں جس کو تو دبا کے رکھتا تھا۔ یہ مال اژدہا اور سانپ کی شکل میں قبروں میں قیامت تک ہوگا۔ اپنے احساس کو زندہ کریں۔ میں ایک بات بتاتا ہوں، اسلام کا نظام، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی سے باہر تو مجھے کہنے آ جائیں گے کہ کیا بکواسی کرتے رہتے ہو، لیکن یاد رکھنا میدان محشر میں نا اگر آپ زکوٰۃ نہیں نکالتے ہو تو وہی زکوٰۃ کا مال تمہارے قبروں میں سانپ بن کر مسلط کیا جائے گا، سانپ بنا کر، اور تا قیامت تک رہے گا۔ یقین جانیں آپ کی قبروں پر ڈستا رہے گا، آپ کو قبروں پر ڈستا رہے گا، اور میدان محشر میں ڈھونڈے گا جو زکوٰۃ نہیں نکالتے تھے۔ یہ ساری چیزیں ہم سے بہتر مفتی سلمان اظہری کو سن رہے تھے۔ یقین جانے اگر شروع سے اینڈ تک ویڈیو اگر دیکھے ہوں گے تو آپ زکوٰۃ بالکل نکالیں گے، اور زکوٰۃ ایسے ٹائم پہ نکالیں، فرسٹ
रमज़ान से ही निकालना शुरू कर दें, ताकि गरीब बच्चों का कपड़ा बन सके, किसी का ईद अच्छे से मन सके। तो हम आपसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को इतना शेयर कीजिएगा ना, लोगों को तक पहुंच जाए, ताकि लोग देखें और अपना हक अदा कर सकें। थैंक यू सो मच। आपसे फिर छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो को बिल्कुल शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच।